बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। स्पेस जी की एकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा को खुशामदीद कहते हैं। जी जनाब, हम बात करेंगे सेक्रेटरी यूनियन काउंसिल की 900 नई जॉब की मंजूरी दी गई है। और इसमें एज लिमिट क्या होगी, एजुकेशन क्या होगी, स्केल क्या होगा, और ये एडवर्टाइजमेंट कब तक आएगी। इसके अलावा पीपीएससी के अदर जॉब अपडेट के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले जनाब देखें जी, ये जो जॉब्स आ रही हैं इसको मैं आपको यहाँ भी दिखा दूँ। सुबह भर में 900 ये सेक्रेटरी यूनियन काउंसिल की भर्ती की मंजूरी, ठीक है। इसके अलावा जो है पंजाब गवर्नमेंट की जनाब कल कैबिनेट की मीटिंग थी, और उसके कुछ MOU जो थे, मतलब मिनट्स जो थे वो मेरे पास मौजूद हैं मीटिंग के, जिसके अंदर जनाब ये चीज़ें जो है डिस्कस की गई थी, और जिसके अंदर जो है यूनियन काउंसिल के जो शीट थी, ड्राफ्ट रूल जो था यूनियन को, उसके बारे में बताया गया। एक बात बड़ी इंपॉर्टेंट है कि ये जो जॉब्स हैं ये पहले MP या MNA के कोटे पे आती थी। उन वो जनाब अपने मतलब ज़ाती बंदे समझ लें या उनको नवाते थे। लेकिन अब ये पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के थ्रू आएगी, और ये एक बड़ी अच्छी खुशैन बात है कि पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के थ्रू आएगी। इसके अंदर जनाब मैं डिटेल में बता दूं कि ये मंजूरी दी गई है, और ये एडवर्टाइजमेंट जनाब इसी साल के एंड पे आ जाएगी। यानी ऑलमोस्ट जो है आप ये समझें अक्टूबर नवंबर के अक्टूबर या फिर ज़्यादा ज़्यादा नवंबर तक आ जाएगी। इसमें एक तो आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में इंटरमीडिएट चाहिए, जैसे कैनाल पटवारी की भर्ती हुई थी। कंप्यूटर का डिप्लोमा चाहिए, 3 महीने वाला होगा या 4 महीने वाला होगा। MS ऑफिस का चाहिए, और 40 वर्ड पर मिनट टाइपिंग जो है ये जनाब आपको चाहिए इंग्लिश के अंदर, ठीक है। और ये PPSC के थ्रू आएगी, और ये स्केल जो है जनाब इसका जो होगा बेसिक स्केल्स 11 होगा। और ये यूनियन काउंसिल के अंदर जनाब ये सेक्रेटरी होता है, और ये जनाब आल इन ऑल होता है इसके अंदर। देखिए 11 स्केल की जो जॉब होगी, 11 स्केल का जो गवर्नमेंट का पेरोल के मुताबिक जॉब चल रही है, सेम वही मिलेगी आपको, ठीक है। अब इसके अंदर एज लिमिट क्या होगी? एज लिमिट जनाब इसमें क्योंकि टाइपिंग मांगी हुई है, डिप्लोमा मांगा हुआ है, तो इसकी टाइपिंग की जो रफ्तार होगी वो बढ़ जाएगी। लाइक दैट इसकी टाइपिंग की जो सॉरी एज लिमिट जो होगी वो तकरीबन 35 ईयर होगी मेल के लिए, और फीमेल के लिए जो है 38 ईयर होगी। मेल की 38 ईयर होगी, सॉरी मेल की 35 ईयर होगी, फीमेल की 38 ईयर होगी। यानी कि 35 और 38 एज लिमिट होगी। ये मैं एज लिमिट जो है ये मैं एक्सपेक्टेड बता रहा हूँ, ये हो सकती है, और 80% चांस है कि यही होगी। अदरवाइज इसकी एज लिमिट जो है फीमेल की 33 ईयर हो सकती है, और मेल की 30 ईयर हो सकती है। ये 20% चांस है। 80% चांस यही है कि मेल की जनाब जो होगी एज लिमिट वो 35 ईयर होगी, और फीमेल की 38 ईयर होगी। या ये भी हो सकता है कि फीमेल की 36 ईयर हो, और मेल की जो है 33 ईयर हो। ज्यादा चांस, मोस्ट प्रोबेबली चांस यही है कि 35 और 38 में होगी। अब देखें जनाब इसका जो पेपर होगा, क्योंकि कंप्यूटर का डिप्लोमा मांगा जाएगा, इंटरमीडिएट मांगा जाएगा, तो इसका तकरीबन 40% कंप्यूटर से आएगा, और बाकी जनरल नॉलेज होगा। जैसे आप डिप्टी अकाउंटेंट की तैयारी कर रहे हैं या वो सेम। तो अब मैंने आपको इसके अबाउट बता दिया कि जनाब इसकी ऐड कब तक आ जाएगा, नवंबर अक्टूबर तक आएगा, अक्टूबर नवंबर में आ जाएगा। इसकी एज है 35 से 38 ईयर। एजुकेशन इंटरमीडिएट होगी, ICS भी होगी। अगर ICS होगी तो फिर डिप्लोमा नहीं होगा। अगर डिप्लोमा होगा, सॉरी ICS नहीं होगा आपके पास, तो फिर आपको डिप्लोमा जरूरी होगा। यानी जिस बंदे के पास ICS नहीं है वो भी कर सकता है, लेकिन उसके पास डिप्लोमा होना चाहिए। स्केल इसका 11वां होता है। 11 स्केल की सैलरी आई थिंक अब जो है ऑलमोस्ट जो है तकरीबन 60,000 से ज्यादा ही होती है, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा PPSC की जो वन पेपर की आप तैयारी कर रहे हैं वो आप करते रहें। इसमें जो डिप्लोमा मांगा जाएगा, डिप्लोमा जनाब मैं इसलिए कहता रहता हूँ कि जैसे हम हमारी ऑनलाइन सर्विस होती है डिप्लोमे की, और हम गर्मी की छुट्टियों में ऑनलाइन जनाब 3 महीने का कोर्स होता है, 6 महीने का डिप्लोमा दिया जाता है, और गवर्नमेंट के रिकग्नाइज इदारे से। तो आप जिस बंदे के पास डिप्लोमा नहीं है वो जनाब MS ऑफिस कंप्लीट सीख सकता है, और टाइपिंग सीख सकता है ऑनलाइन। सबको लेक्चर ऑनलाइन मिलेंगे आपको। और उसके बाद अगर आप काम कंप्लीट हो जाते हो और आपको कंप्यूटर अच्छी तरह आता है जल्दी, तो जल्दी जिस तरह आप कंप्लीट करेंगे वैसे ही आपको जो है उसका वो क्या कहते हैं, आपको जनाब गवर्नमेंट के रिकग्नाइज इदारे से जो है आपको एक जारी की जाएगा डिप्लोमा। हमारे एकेडमी के काफ़ी सारे स्टूडेंट हैं जो कैनाल पटवारी जूनियर कंप्यूटर ऑपरेटर जनाब लग चुके हैं, ठीक है। तो ये जनाब हमारी अपडेट थी कैनाल पटवारी सेक्रेटरी यूनियन काउंसिल के अबाउट, और मैंने आपको बता दिया। और कोई सवाल हो तो आप कमेंट्स कर देंगे। इसके अलावा जनाब तमाम स्टूडेंट जो PPSC की तैयारी कर रहे होते हैं, हमारी एकेडमी का जनाब
فاسٹ ٹریک سیشن، ہر چیز کا ہم چلاتے رہتے ہیں، پاس پیپر سیشن چلا ہے اس کو آپ جوائن کرتے ہیں۔ پی پی ایس سی نے آج جناب جو ریزلٹ دیے ہیں، دو ریزلٹ دیے ہیں، ایک تو انہوں نے دیا ہے اسٹینوگرافر کا، دوسرا بھی اسٹینوگرافر کا۔ فائنل ریزلٹ میں میرٹ لسٹ کو ریوائز کیا گیا ہے، ایک تو میرٹ لسٹ ریوائز کی گئی ہے ریونیو کمشنر آف باولپور ڈویژن کی، اور دوسری جناب میرٹ لسٹ ریوائز کی گئی اسسٹنٹ ایڈیٹر پیسی والی، اور ایک اسسٹنٹ ایڈیٹر اکنامکس والی کی گئی ہے۔ تو یہ جناب انہوں نے کی گئی۔ اب دیکھیں جناب، جو انفورسمنٹ آفیسر کے بارے میں نے بتایا تھا کہ بھائی وہ خبر جو ہے نا ایسے پرانی خبر تھی، تو وہ پی پی ایس سی نے وہ خبر، ہر بندے نے کال کی ہوگی پی پی ایس سی کو انفورسمنٹ آفیسر کے بارے میں کہ ان کا ڈیلے ہو گیا یا اسٹے آرڈر ہو گیا جو بھی ہو، تو پی پی ایس سی نے بالآخر وہ خبر بھی لگا دی کہ بھائی ایسی کوئی خبر نہیں ہوتی، آپ جب تک ویب سائٹ ایشو نہ کرے آپ کسی بھی چیز پہ ریلائے نہ کیا کرو، ٹھیک ہے۔ مطلب انہوں نے اس کا حوالہ تو نہیں دیا، انہوں نے اوور آل ایک حوالہ دیا، بھائی آپ کو سوشل میڈیا پہ کوئی بھی خبر چل رہی ہوتی ہے جب تک پی پی ایس سی کی ویب سائٹ پہ نہ آئے تب تک آپ کسی چیز پہ ریلائے نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے۔ تو یہ بھی ایک اچھی بات ہے کہ انہوں نے کلیریفائی کیا ہے۔ اب دیکھیں جناب، جو اس کے انٹرویوز ہیں، انٹرویو آخری جو ہے وہ کل ہے، یعنی کہ بڑا امپورٹنٹ دن ہوگا کل، لاسٹ ڈے ہے جناب۔ انفورسمنٹ آفیسر کے جو انٹرویوز ہیں وہ کمپلیٹ ہو جائیں گے۔ انفورسمنٹ آفیسر کے جو انٹرویو ہیں جناب، یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں یہ 3 جگہ پہ موجود ہیں یہ والے، اور یہ ملتان میں بھی، فیصل آباد، لاہور میں کل جناب ہوں گے، اور لاہور میں جناب جو ہے وہ 3 4 5 یعنی کل تک ختم ہو گئے ہیں، آج جو تھے وہ ملتان اور فیصل آباد میں تھے، کل آخری دن ہوگا یہ ختم ہو جائیں گے، اور اس کے بعد جناب جو انٹرویو ہوں گے اس کے بعد فائنل رزلٹ۔ انفورسمنٹ آفیسر کا فائنل رزلٹ جلدی آئے گا، کیوں جلدی آئے گا؟ کیونکہ گورنمنٹ نے جناب 428 بلین کا ٹارگٹ پورا کرنا ہے، اور اس کے لیے ان کو جو فیلڈ کی افیسر ہیں وہ ریکوائرڈ ہیں، تو جو بندے کمپیٹنٹ ہوں گے وہ آگے آئیں گے، اور امید یہی کی جا رہی ہے کہ جنہوں نے محنت کی اللہ تعالیٰ ان کو پھل عطا کرے، آمین ثم آمین۔ تو بہرحال جناب اس کا رزلٹ میرے خیال میں 20 اگست سے پہلے پہلے آ جائے گا۔ باقی ہوپ فلی جناب کہ جب فار نمبر کسی بندے کا یہاں پہ اعتراض لگتا بھی ہے، فار نمبر کل کسی کا اعتراض لگ جاتا ہے بھئی آپ کی ڈاکومنٹ جو ہے وہ آپ مجھے ایکویلنٹ سرٹیفکیٹ پرووائڈ کر پائیں گے، تو وہ 7 دن کا ٹائم دیتے ہیں، تو 7 اگست کے بعد اگر 8 جمع کر لیں تو 15 16 تاریخ بنتی ہے، اٹ مین کہ وہ فوراً جو ہے باقی ان کا رزلٹ پہلے سے جناب فیڈ ہو رہا ہوگا، یا مطلب لسٹ بن رہی ہوں گی، تو جو بھی طریقہ کار ہوتا ہے ان کا، میرے خیال میں فوراً ہی رزلٹ آ جائے۔ تو تمام لوگ جناب دعا کریں اپنے لیے بھی اور بہتر مستقبل کے لیے۔ اچھا جناب، ایک بڑی امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ جو چائلڈ پروٹیکشن آفیسر کے اوپر آپ اپلائی کر سکتے ہیں، اس میں یہ سبجیکٹ مینشن ہے، اس میں ایل ایل بی والے بھی ایلیجیبل ہیں۔ اب اس کے اندر جو لینگویج کے سبجیکٹ ہیں جیسے اردو ہے، انگلش ہے، وہ نہیں کر سکتے جناب اس میں، ٹھیک ہے۔ تو ایک اسٹوڈنٹ نے مجھے کہا کہ میں نے ایم اے اردو کیا ہوا ہے لیکن یہاں پہ اقبالیات آ رہا ہے، اب مجھے اردو اور اقبالیات کے بارے میں نہیں پتا کہ جناب وہ ان کا کیا ریلیشن ہے، یا اقبالیات کو ہی اردو کہا جاتا ہے، تو زیادہ وہ آپ نے خود ہی دیکھ لینا جناب، ٹھیک ہے۔ تو یہ امپورٹنٹ اپڈیٹ تھی آج کی، بڑی امپورٹنٹ، اور انشاءاللہ ہماری ملاقات نیکسٹ ویڈیو میں ہوگی، تب تو انہیں اجازت دیجیے، انشاءاللہ ہماری ملاقات نیکسٹ ویڈیو میں ہوگی۔ پی پی ایس سی کی نیکسٹ ایڈورٹائزمنٹ میرے خیال میں اسی ویک میں آ جائے گی، ٹھیک ہے۔ تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔